एक साथियों, बंजारन आपके साथ मौजूद हैं। मैडम शाहिदा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि पूरे रावलपिंडी डिवीज़न की ख़वातीन की कस्टोडियन हैं। उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ की, उनके इंसाफ की फराहमी की और उनको ज़िंदगी की तरफ दोबारा पलटाने के लिए तगो-दो भी कर रही हैं। और उस वक्त से जो मैं इनके रवैये को, उस वक्त से जो मेरे सामने ये मुख्तलिफ पार्टीज़ को बुलाकर जिस तरीके से उनका पैचअप भी करवा रही हैं, शिकायत करने वाली जो पार्टी है और जिसके खिलाफ शिकायत आई है, दोनों के तहफ़्फ़ुज़ात भी दूर करने की कोशिश कर रही हैं और दोनों को बता भी रही हैं कि अगर आपने मामले को लटकाया तो उनके खिलाफ क्या क्या कार्रवाई हो सकती है। मैं तो बैठी बैठी यही सोच रही थी कि जिस तरह से कोई बीमार अपने मालिज के पास आता है तो आधी तकलीफ मालिज को देख के ही, उसके सुनने का अंदाज, उसके ट्रीट करने का जो तरीका है उसको देख के ही उसकी तबीयत ठीक हो जाती है। तो यहाँ बहुत सारे ख़वातीन के जो शिकायत लेकर आती हैं तो उनके आधे से ज़्यादा दर्द जो है, आधे से ज़्यादा दुख इनको देख के ही हल हो जाते हैं। तो मैम, गुफ्तगू का सिलसिला हम वहीं से शुरू करते हैं। मैम, जैसे कि आपने घरेलू तनाज़ात के बारे में कहा, जहाँ हम ये देखते हैं कि रावलपिंडी डिवीज़न इंडस्ट्रियल जोन भी है, यहाँ काम करने वाली ख़वातीन की भी बड़ी तादाद है, यहाँ घरों में काम करने वाली ख़वातीन की भी बड़ी तादाद है। और फिर ये कि बस स्टॉप, आने जाने वाली आमदोरफ्त में और बहुत सारी बच्चियाँ भी घरों पे काम करती हैं और बहुत सारे उस किस्म के आपके पास वाक़यात के या मुकदमात की कोई है तफ़सील, या किस किस्म की ख़वातीन आती हैं और उनका क्या बनता है? ये जो अभी मैंने जैसे कि शुरू में आपको बताया था कि हमने हमारे CPO साहब ने एक यूनिट बनाया है, हरासमेंट रिपोर्टिंग यूनिट। इसका मकसद ही ये है कि जो वर्किंग वुमेन हैं, चाहे वो वर्किंग किसी भी किस्म की है, ऑफिस में काम कर रही हैं या किसी के घरों में काम कर रही हैं, या इवन के हमारे कॉलेज स्टूडेंट्स हैं या बाज़ार में ख़वातीन जा रही हैं, उनसे मुतालिक ये हरासमेंट यूनिट बनाया गया है कि वो उस ऐप के थ्रू हमें कॉल करेंगे और हम फौरी तौर पर उसका एक्शन लेंगे। इसमें अगर सपोज मैं एक मिसाल देती हूँ अभी, और हमने ये केस किया भी है। सोशल मीडिया पे एक खातून ने कुछ अपलोड किया कि जी मुझे लड़कों ने ऐसे छेड़ा और दिस एंड दैट, कुछ इस तरह का मामला था। तो हमने उस खातून से रब्ता किया, उससे मोबाइल नंबर लिया, उससे सारी डिटेल पूछी और हमने कहा कि अगर आप पुलिस स्टेशन आ सकती हैं तो आप आ जाएँ, अदरवाइज़ उसने कहा नहीं, मैं तो इस मामले में नहीं पढ़ना चाहती क्योंकि मेरी फैमिली दिस एंड दैट की। तो हमने उसमें हम खुद हमने मुकदमा दर्ज किया, FIR दर्ज की, यानी स्टेट खुद उसकी मदई बनी। वेरी गुड। हमने खुद उसका उस पर FIR दी, उन कल्प्रिट्स को, उन लड़कों को हमने पकड़ा और उनको जेल भेजा। ज़रूरी नहीं है। और दूसरी बात ये कि कोई खातून अगर बस स्टॉप पे खड़ी है, किसी के घर में काम कर रही है, कहीं पे भी, अगर उसको कोई हरासमेंट, यहाँ पे इस हरासमेंट यूनिट में हम 3 किस्म के केसेस डील करते हैं। एक डोमेस्टिक हरासमेंट जो है कि घरेलू तशद्दुद जिसको कह लें, दूसरी सिंपल हरासमेंट कि कोई खातून है, उसको कोई बॉडी लैंग्वेज में कोई बात कर दी जाती है, कोई ऐसे छेड़ देता है या कुछ इस तरह, जिसका मकसद सिर्फ उसको खौफजदा करना है। तीसरी जो किस्म है वो है सेक्सुअल हरासमेंट, कि किसी खातून को काम करने की जगह पे या वैसे ही उस सेक्सुअल तौर पर हरासा किया जाए, तो उसके मुताबिक फिर हम उस पर कार्रवाई करते हैं। और ये आप ये समझ लें कि अगर कोई खातून अपनी आइडेंटिटी नहीं बताना चाहती तो फिर हम उसको खुद ओन करते हैं, उस पर वो करेंगे। अभी तक क्योंकि ये 8 दिसंबर को इसका इनॉग्रेशन हुआ, इस यूनिट का इसने काम करना शुरू किया, और अभी तक हमारे पास तकरीबन 11 केसेस आए हैं, हमारे पास कॉल्स आई, जिसमें से हमने 3 पे FIR दी है और बाकी जो था उनसे हमने उनके घरों में जाके पूछा, मतलब कार्रवाई करने का और उनको असिस्टेंस देने का, और उन्होंने कहा नहीं हमारा फैमिली मैटर है तो हम इसको रिजॉल्व कर लेंगे। तो इंशाल्लाह अभी आज 22 या 23 है, तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इस यूनिट की बहुत ज़्यादा अहमियत होगी और लोग स्पेशली ख़वातीन
وہ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں۔ بہت اچھی بات کی ہے میم آپ نے۔ میم جیسے اب ہم اس وقت سے خواتین کی باتیں کر رہے ہیں، اس کا بھی ایک سب سیکشن ہے بچیاں، اور ہم نے پنڈی میں ایک خوفناک 2-3 خوفناک اور اس قسم کے واقعات دیکھے کہ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے بھی ڈسکس نہیں کر سکتے کہ ایک بچی جو ہے اس کی والدہ فوت ہو گئی تو وہ کس طریقے سے گھر میں ہمسائے کے اس کا شکار ہوئی اور ایک بچہ بھی ہو گیا۔ تو اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں، اس قسم کے واقعات کے جو مجرم ہیں ان کے ساتھ کس قسم کا وہ ہوتا ہے، تھانہ انصاف کی فراہمی کے لیے ایسی بچیوں کے لیے کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ دیکھیں، تھانہ جو ہے وہ ایک تحفظ کی علامت ہے، میں سمجھتی ہوں۔ بالکل، اس نے تمام لیگل پروسیڈنگ اور ایویڈنس ساری کلیکٹ کر کے عدالت میں بھیجنا ہے کہ اس کو پکڑنا ہے، بچی کو لینا ہے، اس کا میڈیکل ہے، وٹ ایور جو اس کے اکارڈنگ ہم ایویڈنس لے کے کورٹ میں جاتے ہیں۔ اب آگے سزا دینا، جزا دینا، یہ کورٹ کے اینڈ پہ آ جاتا ہے۔ ہماری اپنی پوری کوشش ہوتی ہے، میں آن دا بہاف آف مائی ڈپارٹمنٹ تمام میل تھانوں کے ایس ایچ اوز جو ہیں ان کے خلاف، دیکھیں ہمارے اپنے گھر میں بھی بہنیں بیٹھی ہیں، بالکل ایسے کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں پہ ماں نہ ہو، بہن نہ ہو، بیٹی نہ ہو، بیوی، جہاں نہ ہو وہ تو گھر یہ ہی نہیں ساری ہے۔ بچیاں، یہ ساری بچیاں ہماری اپنی بہنیں ہیں۔ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ کوئی ایک ایس ایچ او یا آئی او اس میں کوتاہی کرے گا کہ اس کلپریٹ کو سزا نہیں دے؟ ہاں، کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ رزلٹ نہیں بعض اوقات آتا، ڈی این اے میچ نہیں کرتا، یا وٹ ایور جو وہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن ہماری 100% بچیوں کے معاملے میں، ان ریپ کیسز کے معاملے میں زیرو ٹالرنس۔ ہمارے ہائی اپس نے بالکل اس پہ انہوں نے کہا ہے کہ زیرو ٹالرنس ہے، ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے۔ جرائم کے خلاف زیرو ٹالرنس کا جھنڈا اٹھائے، جس طریقے سے راول پنڈی ڈویژن کی ایس ایچ او میڈم شہدہ یاسمین چل رہی ہیں، مجھے یہاں بیٹھ کر ایک اپنے بچپن کا کھیل یاد آ رہا ہے، ڈرامہ یاد آ رہا ہے، اندھیرا اجالا، کیونکہ ہم اسی اندھیرا اجالا کی پیداوار ہیں، اور ہمارے نزدیک جہاں جرائم ہیں وہاں اندھیرا ہے، اور جہاں ان جیسے ایس ایچ اوز ہیں، ان جیسے انچارج ہیں، ان جیسے کسٹوڈین ہیں، وہاں اجالا ہی اجالا ہے۔ اور جب یہاں سے اجالا کورٹس تک بھی پہنچے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ انصاف ضرور ہوگا۔ اور ساتھیوں، ویسے بھی ہم 22 دسمبر کے مناسبت سے جہاں ورکنگ ویمن کو سیلوٹ پیش کر رہے ہیں، وہاں ہم اپنی ایس ایچ او کو بھی سیلوٹ پیش کرتے ہیں، اور ہم یہ خواہش ظاہر کریں گے کہ آپ ورکنگ ویمن کو کوئی پیغام دیجیے کہ کسی بھی شعبے میں ہیں، اور خاص طور پر پولیس میں ہیں، تو وہ اپنا کردار، مثبت کردار، مؤثر کردار کس طریقے سے انجام دیں۔ دیکھیں، جو بھی میری بہن جس بھی پوسٹ پہ، جس بھی جگہ پہ کام کر رہی ہے، ہمیشہ اس نیت کے ساتھ کریں کہ آپ کی ذات سے کسی کے لیے اچھا ہو، کسی کے زندگی میں آپ کی ذات سے آسانی آ جائے۔ میرا خیال ہے کہ اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہوتی کہ کوئی بھی، چاہے وہ میل ہے چاہے فیمیل ہے، یہ کنسیڈر نہ کریں کہ جی میرے سامنے میل آیا ہے یا فیمیل آیا ہے، نہیں، وہ ایک انسان ہے، اور اگر میری ورکنگ سے کسی انسان کی زندگی میں آسانی آتی ہے تو میں سمجھتی ہوں کسی بھی انسان کی اس سے بڑی اچیومنٹ اور کوئی نہیں ہوتی۔ اسی سوچ کے ساتھ اپنا کام کریں، اپنی ڈیوٹی کریں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے لیے آسانی کرے گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔